सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी के साथ नारवा सलूक काबिल मज़म्मत। रियासत में नज़्म व नस्क ठप। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की कोई अहमियत नहीं। कांग्रेस हुकूमत तमाम महाजों पर नाकाम। साबिक़ वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली की प्रेस कॉन्फ्रेंस। साबिक़ वज़ीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि जब से कांग्रेस पार्टी बरसर इक़्तिदार आई है, रियासत में हर तरीके से जुल्म व सितम हो रहा है। आम आवाम के साथ साथ IAS ऑफिसर्स भी निशाना बन रहे। वो तेलंगाना भवन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि कांग्रेस बरसर इक़्तिदार आकर तकरीबन 2 बरस हो चुके हैं, ताहम काबीना में मुस्लिम वज़ीर नहीं है। माक़ाबिल इंतख़ाबात अक़लियतों को सालाना 4000 करोड़ रुपये बजट की फराहमी का वादा किया गया, ताहम इस वादे को पूरा नहीं किया गया। सिर्फ 25% बजट ही खर्च किया गया। झूठे वादों और जमानतों के जरिए अवाम से वोट हासिल किए गए। कांग्रेस हुकूमत में मुसलमानों को बिल्कुलिया तौर पर नज़रअंदाज कर दिया गया। रेवंत रेड्डी चीफ मिनिस्टर की जिम्मेदारी निभाने से कासिर है। रियासत तेलंगाना तबाह हो चुकी है। मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि आज अवाम के जेब में 2 पैसा नहीं है। KCR के दौरे हुकूमत में बिला लिहाज मज़हब मिल्लत अवाम की फलाह व बहबूद के लिए इक़दामात रोब अमल लाए गए थे। BRS के दौरे हुकूमत में अवाम खुशहाल थी। गंगा जमनी तहजीब थी। तमाम तबक़ात के साथ KCR ने मुकम्मल इंसाफ किया। जब से रेवंत रेड्डी चीफ मिनिस्टर बने हैं, इंतज़ामिया ठप हो गया। कांग्रेस हुकूमत में हर वज़ीर खुद को चीफ मिनिस्टर समझ रहा। हर वज़ीर अपना रुआब व दबदबा बता रहे हैं। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की कोई अहमियत नहीं है। एक वज़ीर दूसरे वज़ीर पर खुलेआम तनकीद और रैक रिमार्क कर रहे हैं। मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि वज़रा में इत्तेहाद व इत्तेफाक नहीं है। उन्होंने कहा कि रियासत में IAS ऑफिसर भी महफूज नहीं। दयानतदार और बाउसूल ऑफिसर सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी को मजबूरन रज़ाकाराना तौर पर सबकदोश होना पड़ा है, जबकि इनकी सर्विस के अभी 10 साल बाकी थे। मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि एक तरफ चीफ मिनिस्टर और दूसरी तरफ रियासती वज़ीर के दबाव और रस्सा कशी के बायस सैयद अली मुर्तज़ा रिजवी को कुर्बान होना पड़ा। मोहम्मद महमूद अली ने कांग्रेस हुकूमत पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने माक़ाबिल इंतख़ाबात कई वादे किए, माइनॉरिटी डिक्लेरेशन का भी ऐलान किया गया, मगर एक भी वादे को पूरा नहीं किया गया। KCR के दौरे हुकूमत में अक़लियतों की तरक्की के लिए बड़े पैमाने पर इक़दामात रोब अमल लाए गए, ताहम आज कांग्रेस हुकूमत में अक़लियतों के लिए बराए नाम बजट सर्व किया जा रहा। आज मुसलमान परेशान है, काबीना में मुस्लिम वज़ीर नहीं है, हर आदमी रो रहा है, मामूली कारोबारी भी मुश्किलात का शिकार है। मोहम्मद महमूद अली ने पुरज़ोर अंदाज में कहा कि कांग्रेस हुकूमत अवाम के जज्बात और एहसासात के मुताबिक खिदमत अंजाम नहीं दे रही। कांग्रेस हुकूमत में एक IAS ऑफिसर के साथ नारवा सलूक किया गया तो आम आदमी का क्या हाल होगा। उन्होंने कहा कि मुर्तज़ा अली रिजवी दयानतदार और बहुत अच्छे आदमी हैं। इनके साथ हुकूमत ने जो रवैया इख्तियार किया, हम उसकी शदीद मज़म्मत करते हैं। मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि रियासत में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल अबतर हो चुकी। बेहंगम ट्रैफिक के बायस मुश्किलात पेश आ रही। कांग्रेस हुकूमत में नज़्म व नस्क अंदरून 2 बरस ठप हो चुका। कांग्रेस ने 420 वादे किए, एक भी वादे को पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा कि आज अवाम KCR के दौरे हुकूमत को याद कर रही है। इस मौके पर मोहम्मद मुजीबुद्दीन सदर रियासती अक़लियती सेल BRS ने भी खिताब किया। इस मौके पर मोहम्मद मसीह साबिक़ सदर नशीन वक्फ बोर्ड मोहम्मद ख्वाजा बदरुद्दीन, सीनियर BRS कायद मोहम्मद आज़म अली भी मौजूद थे। कांग्रेस हुकूमत 2 साल से इख्तियार में आने के बाद हर तरीक़े का जुल्म हमारी स्टेट में हो रहा है। आम पब्लिक के अलावा IAS ऑफिसर भी इसका निशाना बन रहे हैं। 2 साल में कोई मिनिस्ट्री मुसलमान को नहीं दी गई। बजट के बड़े बड़े वायदे किए गए। 4000 करोड़ का ऐलान किया गया, उसका जो है 25% भी खर्चा नहीं किया गया। सिर्फ ये झूठे वायदे पर, झूठे तहक़्क़ुआत पर मुसलमानों के वोट हासिल किए और हुकूमत बनाने के बाद मुकम्मल तरीके से मुसलमानों को नज़रअंदाज किया गया। रेवंत रेड्डी साहब चीफ मिनिस्टर बने हैं, वह चीफ मिनिस्टर की जो जिम्मेदारी है वो पूरी तरह से निभा नहीं सक रहे हैं। इकानमी मुकम्मल तरीके से हमारी स्टेट की तबाह हो चुकी। लोगों के जेब में 2 पैसे नहीं है। इससे पहले KCR साहब ने हुकूमत की थी, तेलंगाना की अवाम बिला मज़हब व मिल्लत खुशहाल थी। गंगा जमुना तहजीब थी और सिस्टमेटिक हुकूमत में मुकम्मल इंसाफ करने वाले कोई लीडर थे तो वो KCR साहब थे। रेवंत रेड्डी साहब चीफ मिनिस्टर बनने के बाद कांग्रेस में हर कोई चीफ मिनिस्टर बना हुआ है। जितने मिनिस्टर्स है हर कोई अपना अपना डोमिनेशन बताते हैं और रेवंत रेड्डी साहब को कोई अहमियत नहीं देते। हर आदमी ओपनली मिनिस्टर्स एक दूसरे पर तनकीद कर रहे हैं। ये बड़ी अफसोस की बात है
کہ ایک اسٹیٹ میں حکومت کرنے پر جو یکجہتی ہونا چاہیے وہ مکمل طریقے سے ٹوٹلی زیرو یکجہتی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. ہر آدمی ایک منسٹر دوسرے منسٹر پر کرٹیسائز کر رہا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمارے جو ایک مائنارٹی سیکرٹری علی مرتضیٰ رضوی صاحب جو بہت اچھے نیک آفیسر ہیں. پہلے تو مسلمان کوئی بھی IAS آفیسر برائے نام ہے اور بہت آنیسٹ آفیسر رضوی صاحب میونسپل میں بھی کام کیے ہیں, ہیلتھ منسٹری میں بھی کام کیے ہیں, اور آج ایکسائز منسٹری میں انہیں حکومت کو استعفیٰ دینا پڑا جبکہ 10 سال ان کے باقی تھے. کیونکہ ایک طرف CM صاحب کا پریشر ہے, ان کے داماد کو ٹینڈر دیا جائے ایکسائز کا, دوسری طرف منسٹر صاحب کا پریشر ہے ان کے بیٹے کو ٹینڈر دیا جائے. جوپلی کرشنا راؤ صاحب وہ ٹینڈر لینا چاہتے ہیں, چیف منسٹر وہ ٹینڈر لینا چاہتے ہیں. دونوں میں اگر کوئی بلی کا بکرا بنے تو ایک IAS افسر رضوی صاحب بنے. اس کا دکھ ہے رضوی صاحب نے استعفیٰ دیا, یہ حکومت کا کارنامہ ہے. خود جوپلی کرشنا راؤ کہتے ہیں کہ ایکسائز کے ٹینڈر میں کروڑوں روپے کا لاس ہوا ہے. یہ گورنمنٹ ڈومینیشن کر رہی ہے, کبھی بھی انصاف نہیں کر رہی ہے. جب حکومت بننے سے پہلے کئی پرومسز کیے گئے, کئی گارنٹی دیے گئے, ہر ایک کا ڈکلیریشن تھا, خاص طور سے مائنارٹی ڈکلیریشن تھا ڈکلیئر کیا گیا, مگر مائنارٹی ڈکلیریشن میں صرف زبانی باتیں رہی, عملی 0% رہے. KCR صاحب کے دور حکومت میں 90% سے زیادہ بجٹ کا خرچہ ہوا تھا. 2200 کروڑ میں 2000 کروڑ خرچہ کیا گیا, جبکہ 4000 کروڑ کے بجٹ میں 1500 کروڑ بھی خرچہ نہیں کیا گیا. یہ چیف منسٹر کا کارنامہ ہے. آج مسلمان بہت پریشان ہیں, تنہا ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ 2 سال کے اندر ایک مسلم منسٹر نہیں بنایا گیا. جو وعدے کیے گئے عوام سے اسے کہیں بھی مکمل طریقے سے عمل آوری نہیں کی گئی. ہر آدمی پریشان ہے, ہر آدمی رو رہا ہے. معمولی کاروبار کرنے والے آدمی سے پوچھا جائے وہ بھی رو رہا ہے کہ ہماری اکانومی تباہ ہو گئی صاحب, ہم بہت پریشان ہیں. تو آج ہم حکومت پر تنقید کرتے ہیں اور خاص طور سے چیف منسٹر پر, ان کے وزراء پر تنقید کرتے ہیں کہ آپ کا کام کرنے کا طریقہ ٹوٹلی عوام کے جو جذبات ہے ان کے حساب سے کام نہیں ہو رہا ہے. عوام چاہتی ہے کہ حکومت عوام کی بھلائی میں کام کرے, مگر یہ حکومت صرف عوام کو نقصان پہنچا رہی ہے. اور رضوی صاحب کا جو استعفیٰ ہے اس کی ہم سخت حکومت پر تنقید کرتے ہیں. ایک آنیسٹ IAS افسر, پہلے تو مسلمانوں میں آفیسر بہت کم ہوتے ہیں, نہیں کے برابر ہے, اس میں بھی مرتضیٰ علی رضوی صاحب بہت نیک آدمی ہیں, بہت اچھے آدمی ہیں. آج لینڈ آرڈر بھی ہمارا مکمل خراب ہوتے جا رہا ہے دن بدن. ٹرافک شہر کی کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے. لوگ اگر ایک بار باہر جاتے ہیں تو پھر اپنے وقت پر گھر نہیں پہنچ سکتے. یہ حکومت کا ایڈمنسٹریشن 2 سال کے اندر مکمل طریقے سے ناکام ہو چکا ہے. نہ جو وعدے کیے گئے, ایک نہیں 2 نہیں 420 وعدے کیے گئے, اس میں کوئی وعدے پورے نہیں کیے جا رہے. عوام بیزار ہے. آپ جس سے بھی پوچھتے ہیں, چاہے ٹیلا بنڈی پہ کوئی کاروبار بھی کر رہا ہے, اس سے بھی پوچھیں گے آپ تو کہے گا کہ KCR صاحب کی حکومت بڑی اچھی حکومت تھی, لوگ خوشحال تھے, خوشحال زندگی گزارتے تھے. اور گنگا جمنا تہذیب اگر دیکھی گئی تو KCR صاحب کے دور حکومت میں تھی. آج ملک میں فرقہ پرستی بڑھتی جا رہی ہے, ہر جگہ حالات بگڑتے جا رہے ہیں, ہر جگہ کرمنل رائٹس ہوتے جا رہے ہیں, اور لینڈ آرڈر بہت خراب ہوتا جا رہا ہے. ٹرافک حد سے زیادہ کنٹرول کے باہر ہوتی جا رہی ہے. لوگ بڑے پریشان ہیں اور ہمیں بہت دکھ ہوا ہے, بہت افسوس کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ رضوی صاحب کی طرح دیانتدار آفیسر اگر استعفیٰ دیں گے یا والنٹری ریٹائرڈ ہوں گے تو کس طرح لوگ امن سے زندگی گزاریں گے, غریب آدمی کس طرح زندگی گزار سکتا ہے. BRS پارٹی کی جانب سے ہم سخت تنقید کرتے ہیں. ایک IAS آفیسر بڑا مشکل سے بنتا ہے, 10 سال کی سروس رکھیں کے باوجود وہ استعفیٰ دینا ہمارے لیے شرم کی بات ہے. ہماری منسٹری, ہماری حکومت جس طرح کام کر رہی ہے, ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ
کہ ایک IAS آفیسر آنےسٹ آفیسر ان کے ساتھ کام نہیں کر سکتا. ہم ان کے اقدام کو جس طرح حکومت نے ایکسیپٹ کیا، جس طرح ان پر غیر ضروری کا دباؤ ڈالا گیا، ایک طرف منسٹر صاحب کا دباؤ، ایک طرف چیف منسٹر صاحب کا دباؤ، اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ IAS افسروں کو اچھی سی چھوٹ دی جائے تاکہ وہ آنےسٹی سے کام کر سکے اور ایڈمنسٹریشن اچھی طریقے سے چل سکے. ہماری حکومت ایسی ہونا چاہیے، سب غریب پرور حکومت ہونا چاہیے، مگر یہ حکومت ظالمانہ رویہ اختیار کی ہوئی ہے. کبھی کوئی پر کسی پر بھی انصاف نہیں کیا جا رہا ہے. معمولی آدمی کس طرح جی سکتا ہے، جبکہ ایک IAS افسر بھی استعفیٰ دے کر حکومت سے دور ہونا پڑا ہے اور حکومت کی سخت مذمت کرتے ہیں. یہ حکومت کا رویہ ہے، اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں.